अमेरिका, वाशिंगटन। ये है प्रोग्राम जहान रंग और मैं हूं आपका मेज़बान कमर अब्बास जाफरी। सलाम कबूल कीजिए। ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने दौरा किया है पाकिस्तान का और ख़ासी गुफ्तगू हुई है, ख़ास तौर पर जो ईरान का 5 बड़ी ताकतों के साथ तो जौहरी मुआहदा था, उसके हवाले से पाकिस्तान ने इस अज़्म का अदा किया है कि वो उस माहदे के साथ तो खड़ा है और उनकी हिमायत करता है। आप क्या समझते हैं कि रीजन पर इस दौरे के क्या असरात होंगे, ख़ास तौर पर सऊदी अरब का जो फैक्टर है उसके पस मंज़र में? डॉक्टर फारूक हसनात, ये फरमाइए कि एक जानिब यमन की सूरत हाल है, दूसरी जानिब सीरिया है, इराक़ में भी बहुत ज़्यादा टर्मोइल है, अनरेस्ट है। इन हालात में ईरान और कि जो सऊदी अरब के साथ राइवलरी है वो भी बिल्कुल अज़हर मिन अश-शम्स से सब जानते हैं। क्या आप ये समझते हैं कि ईरान और पाकिस्तान इन ताल्लुकात को इस तरह से मेंटेन कर सकते हैं कि जो गैस पाइपलाइन का मंसूबा कटाई में पड़ गया था वो भी रेस्टोर हो जाए और मशरिक़ वस्ता की जो स्टेबिलिटी है उस पर भी मज़ीद असरात ना पड़े इसके? डॉक्टर फारूक हसनात साहब। जी जी इसमें हमें एक नज़र आ रहा था जैसे ही वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत आई, बल्कि उससे पहले भी ये इशारे मिल रहे थे कि पाकिस्तान में पॉलिसी शिफ्ट होगी। कि पहले ये होता था कि हुकूमत जो भी खास तौर पर नवाज शरीफ के ज़माने में वो अपना हल्फ लेने के दूसरे तीसरे दिन ही सऊदी अरेबिया चले जाते थे। कहते थे वो ये थे कि उम्रा करने जा रहे हैं, लेकिन वो जो उनके हुक्मरान हैं सऊदी अरब के, उनके साथ मिलते थे। वो एक अपनी शुरू से ही वैसी सिर्फ बना लेते थे जिसमें ईरान के साथ जो ताल्लुकात हैं उसमें मुश्किलात आती थी। इस तरह ये नहीं हुआ, क्योंकि इमरान खान ने यहाँ तक कह दिया कि मैं 3 महीने मुल्क से बाहर नहीं जाऊँगा, क्योंकि यहाँ मुल्क के हालात ऐसे हैं। और डेफिनेटली इसको हम कह सकते हैं, बड़ा सेफली कह सकते हैं कि जो पीटीआई की हुकूमत है और इमरान खान की हुकूमत है, इसका टिल्ट ईरान की तरफ है। टिल्ट का मतलब ये नहीं है कि सऊदी अरब और कोई दूसरों के साथ कशीदगी होगी या ताल्लुकात खराब होंगे, लेकिन टिल्ट का मतलब ये है कि पाकिस्तान ईरान को बिल्कुल अब एक मुख्तलिफ ज़ाविये से देखेगा और देख रहा है, जो कि पिछली हुकूमतें नहीं करती थीं, खास तौर पे नवाज शरीफ की हुकूमत। और इसमें बहुत से कॉमन इंटरेस्ट भी हैं और उन कॉमन इंटरेस्ट को कोशिश की जाएगी कि ज़्यादा से ज़्यादा उनको आगे बढ़ावा दिया जाए। यहाँ पे मैं एक बात कहूँ कि हम तुर्की के साथ भी पाकिस्तान के बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। अब जब तुर्की और ईरान के ताल्लुकात भी बहुत करीब और बड़े अच्छे हो गए हैं, तो उसमें पाकिस्तान के लिए मजीद आसानी हो गई है कि पुराना जो ECO और उससे पहले RCD जो 64 में बना था, जो कि वो इतना कामयाब नहीं था, लेकिन बहरहाल वो एक ऐसा प्लेटफॉर्म था जिसमें ये तीनों ममालिक बैठकर अपनी जो एक्सचेंज ऑफ व्यूज भी करते थे और कहाँ कहाँ कॉपरेशन भी हुई और प्रैक्टिकल कॉपरेशन भी हुई। तो इस अगर हम तनाजुल में देखें, इस नजरिए के साथ देखें, तो फिर पाकिस्तान एक कंफर्टेबल पोजीशन में है कि ईरान के साथ वो ताल्लुकात को मजीद बढ़ाए और उसमें कोई मुश्किल नहीं आएगी। मुश्किल अगर आएगी तो वो सदर ट्रंप की तरफ से आएगी। अब जब सेक्रेटरी ऑफ स्टेट आ रहे हैं पाकिस्तान, पॉम्पियो, एक हफ्ते के अंदर ही, तो वो किस किस्म का पाकिस्तान पे प्रेशर डालते हैं कि ईरान के साथ बहुत होस्टाइल अमेरिका ने ताल्लुकात बनाने शुरू किए हैं सदर ट्रंप ने, और वो किस किस्म का पाकिस्तान पे गैस पाइपलाइन का चाहे मामला हो चाहे दूसरे मामलात हों, उस पे ये किस किस्म का प्रेशर डालेंगे। तो यहाँ पे पाकिस्तान में हम ये कह सकते हैं यकीन के साथ कि इमरान खान की हुकूमत उसको रेजिस्ट करेगी, यानी कि वो, क्योंकि ये बार बार कह चुके हैं एक बात कि जो पाकिस्तान के मफाद में है वो उसी को वही किया जाएगा। जी डॉक्टर फारूक हसनात बताएंगे आप बहुत इख्तिसार के साथ? मीडिएशन का रोल तो आप प्ले नहीं कर सकते, क्योंकि मीडिएशन के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि दोनों फरीक उसके लिए तैयार हों और वो सालिस को माने कि ये हमारा सालिस है, या उसको वो दरख्वास्त करें कि आप ताल्लुकात हमारे जो है वो उसको बेहतर बना दें। ये नहीं होगा, पाकिस्तान के लिए मुमकिन नहीं होगा, लेकिन ये ज़रूर मुमकिन होगा कि पाकिस्तान एक बैलेंस रखेगा
اور پاکستان یہ جی دیکھے گا کہ پاکستان کی وجہ سے ایران کے جو مفادات ہیں ان کو کوئی نقصان نہ ہو، صحیح. چاہے وہ امریکہ ہو یا وہ سعودی عرب ہو، اور سعودی عربیہ کے ساتھ بھی ایک بیلنس تعلقات رکھے گا. اچھا ڈاکٹر فاروق حسنات، یہ بات تو ابھی ڈاکٹر راشد نقوی صاحب نے کی اور اس سے پہلے بھی رانا صاحب نے بھی بات کی تھی. جو ہندوستان کا فیکٹر ہے وہ پاکستان ایران کے تعلقات میں، وہ کس طرح آپ کے خیال میں اثر انداز ہو سکتا ہے؟ دیکھیے اصل میں جو ہندوستان کا فیکٹر ہے اس کو بلو اپ کر کے بات کی گئی ہے. چار بہا کے حوالے سے ہی بات کی جاتی ہے، اور تو کوئی ہمیں موضوع ایسا نہیں ملتا جس پہ یہ کہا جائے کہ ہندوستان اور ایران کے اتنے قریب وہ آ گئے. وہ قریب آ بھی نہیں سکتے، اس لیے کہ جو امریکہ کی یہاں پہ اسٹریٹجک پالیسی ہے وہ ہندوستان ان کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، اور وہ ہندوستان امریکہ کے بہت قریب ہے. اور ہندوستان اسرائیل کے بھی بہت قریب ہو گئے، جبکہ ایران کے ساتھ بہت شدید اختلافات ہیں، امریکہ کے بھی اور اسرائیل کے بھی. ایک تو یہ پہلو ہے. دوسرا پہلو ہے چار بہا کی ہم بات کرتے ہیں. چار بہا اوپن پورٹ تھا اور ایرانی کہتے رہے اور بہت دفعہ انہوں نے کہا کہ آپ بھی آ کے اس میں انویسٹ کریں، یعنی پاکستان کے سرمایہ کار بھی اس میں انویسٹ کرے، کیونکہ یہ فری پورٹ ہے، اس میں کوئی بھی آ کے سرمایہ کاری کر سکتا ہے. لیکن نواز شریف کی حکومت نے انہوں نے نہیں کیا. یہ دبئی میں پراپرٹیز لیتے رہے، یہ لندن میں انویسٹمنٹ کرتے رہے. تیسری بات یہ ہے کہ بارہا ایران یہ کہہ چکا ہے کہ جو گوادر اور چار بہا ہیں یہ کمپیٹیٹو بندرگاہیں نہیں ہیں، یہ ہم کمپلیمنٹری ہیں، بلکہ وہ بہت سی باتیں کی جا رہی ہیں کہ کس طرح ان میں لنکیجز بھی بنائے جائیں. اگر کوئی پاکستان کے ساتھ کمپیٹ کرے گا یا وہ ناپسند کر رہا ہے اس کو گوادر کو، تو وہ یو اے ای ہے، کیونکہ یو اے ای کو اپنا خطرہ ہے. اور یہ بہت باتیں کہی گئی، پہلے بھی کہی گئی، لیکن چونکہ یو اے کے ساتھ پاکستانی وہاں بہت سارے ہیں ایکسپیٹریٹس، تو وہ اس چیز کو ذرا نمایاں طور پہ بات نہیں کی جاتی. لیکن ڈیفینیٹلی شواہد موجود ہیں کہ یو اے ای اس بات پہ خوش نہیں ہے گوادر کے، اور وہ کوشش بھی کرتے رہے ہیں پہلے کہ کسی طریقے سے گوادر آگے وہ ڈیولپ نہ ہو. تو اس لیے یہ ایک متھ زیادہ ہے، اس میں ریئلٹی بالکل نہیں ہے. اور گیس پائپ لائن جب پاکستان دیکھیے جہاں پہ بات کی گئی تھی کہ گیس پائپ لائن کے حوالے سے، میں کہوں گا کہ اصل مسئلہ یہ ہے انویسٹمنٹ کا. اور وہ کمپنیز امریکہ نے کہا ہے جو ایران کے ساتھ تعلق رکھیں گی کسی قسم کا بھی، ان کو ہم بلیک لسٹ کریں گے. تو اس لیے پاکستان کو ایسا سرمایہ کاری کرنی ہوگی اس طریقے سے جن کا امریکنز کے ساتھ کم سے کم تعلق ہو، تاکہ وہ اس کی زد میں نہ آئے، ان کی سینکشنز کی زد میں نہ آئے. یہ طریقے ڈھونڈنے ہوں گے. ترکی نے بھی ڈھونڈ لیا وہ طریقہ، ہندوستان نے بھی ڈھونڈ لیا تھا. انہوں نے بہت کروڈ تیل وہ لیتے رہے ایران سے جب وہاں پہ بڑے سخت سینکشن لگے ہوئے تھے اس وقت بھی. تو اب بھی اگر سینکشن ہیں تو طریقے ڈھونڈے جا سکتے ہیں، اور یقیناً پاکستان کی حکومت اس پہ کام کر رہی ہوگی کہ ایسے سرمایہ کاروں کو ڈھونڈیں یا سرمایہ کاری اس طریقے سے کی جائے کہ وہ سینکشنز کی زد میں نہ آئیں، اور لیکن پاکستان کی پائپ لائن بھی ہو جائے. آج ہی کی خبر ہے اسی حوالے سے کہ پاکستان نے کہا ہے کہ ہم جو قطر کے ساتھ لکوڈ گیس کا معاہدہ بہت بڑا ہوا تھا اس کو ہم ریویو کریں گے، اس کو ہم دیکھیں گے، کیونکہ وہ آلٹرنیٹو تھا اس گیس پائپ لائن کا جو قطر کے ساتھ معاہدہ کیا گیا تھا. تو اس لیے اس سمت میں جا رہے ہیں، اس سمت میں کام ہو رہا ہے. اور جیسے ہی سرمایہ کاری کا اگر چین سرمایہ کاری اس میں کرنا چاہتا ہے اور ان کی ایسی کمپنیز ہیں جن کا امریکہ کے ساتھ تجارت نہیں ہے، تو چاہے وہ ان کو وہ سینکشن بھی لگا دیں تو ان کو فرق نہیں پڑے گا. تو پھر یقیناً پاکستان گیس پائپ لائن کی طرف جائے گا. بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق حسنات. ڈاکٹر